हेलो एवरीवन, मैं हूं अली रज़ा एंड यू आर वाचिंग लीगल स्टडीज। आज हम डिस्कस करेंगे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान के आर्टिकल 47 जो कि डील करता है रिमूवल और इम्पीचमेंट ऑफ प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान। सबसे पहले हम क्लास 1 की बात करते हैं जो ग्राउंड से डील करती है कि किन किन ग्राउंड्स पर रिमूवल और इम्पीचमेंट हो सकती है। उसने कहा कि इस आर्टिकल के अंदर प्रेसिडेंट को रिमूव किया जा सकता है। दो चीजें उसने बताई कि इस आर्टिकल के अंदर प्रेसिडेंट को रिमूव या इम्पीच किया जा सकता है। अब दो चीजें हैं बेसिकली यहाँ पर इस क्लास के अंदर, एक रिमूवल है, दूसरा इम्पीचमेंट है। रिमूवल के भी दो ग्राउंड बता दिए, इम्पीचमेंट के भी दो ग्राउंड बता दिए। उसने कहा कि ये जो आर्टिकल है इसकी प्रोविजंस के अंदर किसी भी प्रेसिडेंट को अगर आपने रिमूव करना है तो उसके दो ग्राउंड है, फिजिकल या मेंटल इनकैपेसिटी। आप किसी भी प्रेसिडेंट को फिजिकल या मेंटल इनकैपेसिटी की बेस पे रिमूव कर सकते हैं। और अगर आपने उसको इम्पीच करना है तो उसके जो ऊपर जो चार्जेस होंगे वो कौन कौन से, या तो उसने कॉन्स्टिट्यूशन को वायलेट किया हो या उसने ग्रास मिसकंडक्ट किया हो। उसके बाद अगर हम क्लास 2 की बात करें तो क्लास 2 डील करती है, इसमें प्रोसीजर स्टार्ट हो रहा है कि प्रेसिडेंट को इम्पीच करने का प्रोसीजर क्या होगा। अच्छा, सबसे पहले जो पहला काम है उसने कहा कि नॉट लेस देन 1/2 ऑफ टोटल मेंबरशिप ऑफ ईदर हाउस। किसी भी एक हाउस के, आपकी पार्लियामेंट मजलिस शोरा के दो हाउस होते हैं, एक नेशनल असेंबली है दूसरा सेनेट है। उसने कहा इन दोनों में से किसी भी एक हाउस के कम अज कम आधे मेंबर बस जो है वो, अगर तो वो नेशनल असेंबली के अंदर नोटिस जमा करवा रहे हैं तो वो स्पीकर को करवाएंगे, और अगर वो सेनेट के मेंबर हैं, ठीक है, उसने क्योंकि कह रही है ना कि इधर हाउस, तो जिस हाउस के मेंबर्स की वो बात कर रहा है उस हाउस के मेंबर्स अपने प्रिजाइडिंग ऑफिसर को, अगर वो हाउस नेशनल असेंबली है तो उनका प्रिजाइडिंग ऑफिसर जो है वो स्पीकर होगा, और अगर वो हाउस जो है वो सेनेट है तो उनका प्रिजाइडिंग ऑफिसर चेयरमैन होगा। तो उसने कहा कि कम अज कम आधे मेंबर टोटल मेंबरशिप जो उस हाउस की है उसमें से, जिस तरह अब सेनेट की जो है वो 104 है, लेकिन अब जो है वो 96 रह जाएगी क्योंकि फाटा की सीट से वो कम हुई है, तो 104 का जो है वो 52 बनता है। तो उसने कहा कि आधे मेंबर्स जो है वो टोटल मेंबरशिप के वो क्या करेंगे, वो अपने प्रिजाइडिंग ऑफिसर को, इधर वो स्पीकर है या चेयरमैन है, वो एक नोटिस सबमिट करवाएंगे जिसमें उन्होंने ये इंटेंशन शो की होगी कि वो प्रेसिडेंट के अगेंस्ट एक रेजोल्यूशन मूव करना चाहते हैं, उसको रिमूव करने के लिए या उसको इम्पीच करने के लिए। और उस नोटिस के अंदर उन्होंने वो पार्टिकुलर्स भी लिखे होंगे, वो ग्राउंड्स भी लिखे होंगे जिसके ऊपर वो प्रेसिडेंट का रिमूवल या उसकी इम्पीचमेंट जो है वो चाहते हैं। अच्छा, उसके बाद इसकी क्लास 3 से हम डील करें तो क्लास 3 जो है वो हमारे पास क्या कहती है, क्लास 3 बड़ी प्रोसीजरल सी क्लास है। इसमें ये कहा गया है कि अगर ऊपर वाली जो क्लास 2 है उसके तहत नोटिस जो है वो मिला है चेयरमैन ऑफ सेनेट को, कि अगर चेयरमैन के जो सेनेट है उसके मेंबर्स ने नोटिस सबमिट करवाया अगेंस्ट प्रेसिडेंट तो डेफिनेटली वो चेयरमैन को करवाएंगे क्योंकि उनका प्रिजाइडिंग ऑफिसर चेयरमैन है। तो वो चेयरमैन को अगर करवाया तो चेयरमैन उसको ट्रांसमिट करेगा स्पीकर ऑफ द नेशनल असेंबली। ये प्रोसीजरल क्लाज है, इसका कोई खास जो है वो मेथड से ताल्लुक नहीं है, बस ये जो है वो एक प्रोसीजरल सी क्लाज है। उसके बाद हम चलते हैं क्लास 4 की जानिब। क्लास 4 ये कहती है, यहाँ पर अब स्पीकर की ड्यूटी बता रहे हैं। क्लास 4 में ये कहा गया है कि स्पीकर को चाहे क्लास 2 के अंदर नोटिस मिला है या क्लास 3 के अंदर, उसे जब भी नोटिस मिलेगा अगेंस्ट प्रेसिडेंट उसकी इम्पीचमेंट या रिमूवल के हवाले से, तो वो 3 दिन के अंदर उसे ट्रांसमिट करेगा प्रेसिडेंट को। प्रेसिडेंट को जो है वो 3 दिन के अंदर बताएगा, इन्फॉर्म करेगा कि आपके अगेंस्ट इम्पीचमेंट या रिमूवल का नोटिस जो है वो मुझे रिसीव हो चुका है। ये क्लास 4 थी। क्लास 5 की अगर हम बात करें तो यहाँ पर यह है कि स्पीकर ऑफ द नेशनल असेंबली एक ज्वाइंट सिटिंग कॉल करेगा, मुश्तरका इजलास कॉल करेगा दोनों हाउसेज का, सेनेट भी और नेशनल असेंबली भी। इसकी टाइमिंग भी यहाँ पर जो है वो स्पेसिफाई कर दी गई है। उसने कहा कि 7 दिन से पहले वो इजलास नहीं बुला सकता और 14 दिन के बाद नहीं बुला सकता। 7 दिन से लेके 14 दिन के अंदर अंदर जो है उसने इजलास बुलाना जरूरी है। और एक और चीज मैं यहाँ पर क्लियर कर दूं, अगर आप इसकी लास्ट लाइन देखें, आफ्टर द रिसिप्ट ऑफ द नोटिस बाय हिम, ये जो 7 और 14 दिन के दरमियानी गैप है ये इजलास बुलाने का है, कि 7 दिन से लेके 14 दिन के दरमियान वो इजलास होना लाजमी है। ये नहीं कि उसने बुलाना 7 से 14 दिन के दरमियान है, बुला वो पहले दिन भी सकता है,
ٹھیک ہے، مطلب اناؤنس وہ پہلے دن بھی کر سکتا ہے. جس دن اجلاس سٹارٹ ہوگا یہ اس کی جو ٹرم ہے وہ بتائی گئی ہے، اس کا ڈیوریشن بتایا گیا ہے کہ اجلاس 7 دن سے لے کے 7 دن سے پہلے نہیں آ سکتا جس دن نوٹس ریسیو ہوا ہے، اور 14 دن کے بعد نہیں. کلاس 6 کے مطابق یہ ہے کہ جو آپ کی جوائنٹ سیٹنگ ہوگی وہ انویسٹیگیٹ کرے گی، وہ اس کاز کو انویسٹیگیٹ کرے گی، اس چارج کو انویسٹیگیٹ کرے گی اگینسٹ دا پریزیڈنٹ، کہ جو اگر ریموول ہے تو وہ جو انکیپیسٹی ہے اس کو انویسٹیگیٹ کیا جائے گا، وہ جو کاز ہے، یا اگر امپیچمنٹ کی بات ہے تو وہ ان چارجز کو انویسٹیگیٹ کیا جائے گا کہ کون کون سے جو چارجز ہیں وہ پریزیڈنٹ کے اوپر لگائے گئے ہیں، ان میں کتنی سچائی ہے، ان سب چیزوں کو انویسٹیگیٹ کیا جائے گا. کلاس 7 پریزیڈنٹ کو یہ رائٹ دے رہی ہے، دیکھیں شیل کا ورڈ یوز کیا ہے. پریزیڈنٹ کا ہر صورت یہ رائٹ ہے کہ وہ جوائنٹ سیٹنگ کے سامنے اپنے آپ کو ریپرزینٹ کر سکتا ہے فار ڈیفینس. اس کا جو ڈیفینس کا رائٹ ہے وہ بیسیکلی یہاں پہ بتایا گیا ہے کہ جو انویسٹیگیشن کی سٹیج ہے اس دوران پریزیڈنٹ اپنے آپ کو ڈیفینس کے طور پہ خود بھی پیش ہو سکتا ہے اور اپنے آپ کو ریپرزینٹ کر سکتا ہے اپنے ڈیفینس کے لیے، ان چارجز کے اگینسٹ جو ہے وہ ڈیفینس کر سکتا ہے. اچھا، جو ہماری کلاس 8 ہے یہ بڑی امپارٹنٹ ہے اور بڑی کمپریہنسو سی کلاس ہے. اس نے کہا اگر جوائنٹ سیٹنگ کی جو انویسٹیگیشن ہے اس کے ریزلٹ کو کنسیڈر کرتے ہوئے جوائنٹ سیٹنگ کے اندر کوئی ریزولوشن 2/3 میجورٹی سے پاس ہو جاتی ہے، غور کیجئے گا کہ اس ریزلٹ کو جو انویسٹیگیشن کے نتیجے میں ہوا ہے اس کو کنسیڈر کرتے ہوئے کوئی بھی ریزولوشن جو 2/3 میجورٹی سے پاس ہو جاتی ہے، اور اس میں ریزولوشن کے اندر ہے کیا وہ بھی بتایا ہوا ہے. اس نے کہا کہ وہ پریزیڈنٹ کے اگینسٹ جو کوئی ریزولوشن پاس ہوتے ہیں جس میں یہ ڈکلیئر کیا جاتا ہے کہ پریزیڈنٹ جو ہے وہ انفٹ ہے آفس ہولڈ کرنے سے کسی بھی انکیپیسٹی کی وجہ سے، یا وہ جو ہے کانسٹیٹیوشن کو وائلیٹ کرنے کی وجہ سے وہ اس اوفینس کا گلٹی ہوا ہے، اس نے کانسٹیٹیوشن کو وائلیٹ کیا ہے، یا اس میں یہ ڈکلیئر کیا جاتا ہے کہ اس نے گراس مس کنڈکٹ. کوئی ایسی ریزولوشن جو مجھے جوائنٹ سیٹنگ کے اندر 2/3 میجورٹی سے پاس ہوتی ہے. اور ایک اور چیز یہاں پہ دیکھیں، اس نے کہا ہے ٹوٹل ممبرشپ، اس نے پراپر جو ہے وہ مینشن کر دیا ہے کہ 2/3 میجورٹی آف دا ٹوٹل ممبرشپ. یہاں پر نا دو چیزیں ہوتی ہیں، بعض ریزولوشن ایسی ہوتی ہیں جو کہ جو پاس ہوتی ہیں تو اس میں یہ مینشن ہوتا ہے کہ جہاں پر جتنے ممبر پریزنٹ ہیں جو ووٹنگ میں پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں ان کو کاؤنٹ کیا جائے گا، لیکن پریزیڈنٹ کی صورت میں ایسا نہیں ہے. اس نے کہا کہ ریزولوشن پاس کرنی ہے تو ٹوٹل ممبرشپ جو ہے اس کا ٹوٹل ممبرشپ آف جوائنٹ سیٹنگ، ٹھیک ہے، اس کی 2/3 میجورٹی کسی ریزولوشن کو پاس کرتی ہے، یہ ڈکلیئر کرتے ہوئے کہ پریزیڈنٹ جو ہے وہ انفٹ ہے اپنے آفس کو ہولڈ کرنے میں، یا اس نے کانسٹیٹیوشن کو وائلیٹ کیا ہے، یا اس نے کوئی گراس مس کنڈکٹ کیا ہے. اگر ایسی ریزولوشن پاس ہوتی ہے تو جو ہی ریزولوشن پاس ہوگی امیڈیٹلی پریزیڈنٹ جو ہے ان کا عہدہ خالی سمجھا جائے گا، پریزیڈنٹ جو ہے وہ سیز ٹو ہولڈ ہز آفس، ان کا جو عہدہ ہے وہ مکمل طور پہ ان کی جو سیٹ ہے وہ ویکنٹ ہو جائے گی. ریزولوشن کے پاس ہوتے ہی پریزیڈنٹ صاحب جو ہے وہ فارغ ہو جائیں گے، ان کی جو سیٹ ہے وہ ویکنٹ ہو جائے گی جو ہی ریزولوشن پاس ہوگی. تو یہاں پر جو ہے وہ امپیچمنٹ کا جو پروسیس ہے وہ کمپلیٹ ہوتا ہے کہ پریزیڈنٹ کو جو ہے وہ کس طرح سے امپیچ کیا جائے گا. اچھا، اب ہم جو ہے وہ تھوڑا سا اس کو سمرائز کر لیتے ہیں. اگر ہم بات کریں تو سب سے پہلے جو ہے وہ گراؤنڈز کی بات کی، جو پہلا سٹیپ ہے اس میں گراؤنڈ بتائے گئے ہیں کہ ریموول کے لیے 2 گراؤنڈ ہے، فزیکل انکیپیسٹی اور مینٹل انکیپیسٹی. اس کے علاوہ امپیچمنٹ کے لیے وائلیشن آف کانسٹیٹیوشن یا گراس مس کنڈکٹ. دوسری چیز جو ہے وہ نوٹس ہے، کسی بھی اس کے آدھے سے کم از کم آدھے یا آدھے سے زیادہ ممبرز جو ہے وہ اپنے پریزائڈنگ افیسر کو ایک نوٹس دیں گے جس میں وہ یہ بتائیں گے کہ یہ جو گراؤنڈز ہیں ان کی بیس پہ ہم پریزیڈنٹ کو جو ہے وہ امپیچ کرنا چاہ رہے ہیں، اور اس میں پراپر وہ ان گراؤنڈز کو مینشن کریں گے. تیسری جو چیز ہے وہ آپ کا جو اسپیکر ہے وہ پریزیڈنٹ کو انفارم کرے گا کہ آپ کے اگینسٹ جو ہے ریموول یا امپیچمنٹ کا نوٹس مجھے ملا ہے. چوتھی چیز جو ہے وہ اسپیکر جو ہے وہ اجلاس سمن کرے گا. پانچویں چیز یہ ہے کہ وہاں پر انویسٹیگیشن ہوگی. چھٹی چیز یہ ہے کہ پریزیڈنٹ جو ہے وہ کیا کرے گا، اس کے پاس رائٹ ہے وہ ڈیفینس کا، اور اگر اس انویسٹیگیشن کے نتیجے میں کوئی ریزولوشن پاس ہو جاتی ہے تو پریزیڈنٹ جو ہے وہ سیز ٹو ہولڈ آفس، وہ اسے اپنے عہدے سے ہاتھ دھونا پڑے گا. تو یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر. ملتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت. تھینکس فار واچنگ.